अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। अनमोल बलोच अपनी बोल्ड अदाकारी और सेक्सी लुक की वजह से नौजवानों के दरमियान मकबूल तरीन अदाकारा है, जिनकी अदाकारी की जितनी भी तारीफ की जाए कम है। आजकल अनमोल आपको तकरीबन हर नए ड्रामे में नजर आ रही होंगी। तो चलिए आज की वीडियो में हम अनमोल बलोच के ड्रामास पर एक नजर डालते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल सारा साजिदा। सारा साजिदा में अनमोल बलोच ने साजिदा का रोल प्ले किया था। मलेशियन और पाकिस्तानी फनकार पहली बार ड्रामे सारा साजिदा में इकट्ठा चलवागर है। कहानी पाकिस्तानी लड़के और मलेशियन लड़की की मोहब्बत के गिर्द घूमती है। ड्रामे की शूटिंग लाहौर पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात और मलेशिया के खूबसूरत मकामात पर की गई है। सारा जो कि एक प्राइवेट कॉलेज की लेक्चरर है, उसके वालिद ने मेगत फरहीन अहमद से शादी करने पर मजबूर किया। फवाद यानी अरसलान असद बट पाकिस्तान का नौजवान इब्तिदाई तौर पर बैरून मुल्क मुकीम लाहौर में अपने खानदान के पास वापस आ गया। उसके फौरन बाद उन्हें मलेशिया में बतौर इंजीनियर काम करने की पेशकश हुई। फवाद अपने तवील अरसे से खोए हुए खानदान या अपने करियर के मफादात में फंसे हुए हैं। आखिर में उसने एक नई जिंदगी शुरू करने का इंतखाब किया। फवाद और सारा की मुलाकात एक ऐसे वाक़ये में हुई जिसने सारा को फवाद को मजीद करीब से जानने पर उकसाया। वो एक दूसरे को पसंद करने लगे और उनकी शादी तय हो गई। बदकिस्मती से शादी से पहले फवाद अपने खानदान में जलजले की खबर सुनकर फौरी तौर पर पाकिस्तान गए। फवाद घर वापस आया तो पता चला कि उनके घर वाले शादी की तैयारियां कर रहे हैं। वो बेबस महसूस करता है। इब्तिदाई तौर पर इनकार के बावजूद फवाद अपनी वालदा साइमा के फैसले को कबूल करता है और साजिदा यानी अनमोल बलोच की किस्मत, जिसने अपने वालिदैन दोनों को लैंडस्लाइड और जलजले में खो दिया है और फवाद को पाया। मलेशिया वापसी पर फवाद में फूट पड़ने लगी जब सारा ने एतराफ किया कि उसे फवाद से मोहब्बत हो गई है, जबकि उसने साजिदा से बगैर मोहब्बत के शादी की थी। ड्रामा सीरियल सजाए इश्क। सजाए इश्क में अनमोल बलोच ने रामीन का रोल प्ले किया था। कहानी रामीन यानी अनमोल बलोच नामी यतीम लड़की के गिर्द घूमती है। उसके वालिदैन का बचपन में ही इंतकाल हो गया और वो अपने वालिद की दौलत और जायदाद की वाहिद मालिक बन गई। वो अपने कजिन साइम यानी हुमायूं अशरफ को पसंद करती है, लेकिन उसकी खाला साइम की वालदा जिसके साथ वो उस वक्त रह रही है, उसने उसकी शादी फारिस यानी असफर रहमान के साथ तय कर दी, जो कि अमीर पस मंजर से ताल्लुक रखती है। उसके पीछे मकसद ये था कि वो नहीं चाहती थी कि लोग ये सोचे कि उसने अपने बेटे की शादी रामीन से उसकी दौलत और जायदादों की वजह से तय की है। साइम को अपनी माँ के फैसले पर सदमा हुआ, जबकि रामीन अपनी खाला के फैसले पर मुत्तफिक है, क्योंकि उसके वालिदैन की मौत के बाद उसकी खाला ही उसकी देखभाल करती थी। रामीन की शादी के फौरन बाद उसके शौहर का हादसा हुआ, जिसकी वजह से वो कोमे में चला गया। रामीन अब अपने शौहर की देखभाल कर रही है, लेकिन उसे जल्द ही एहसास हो गया कि फारिस कभी भी कोमा से ठीक नहीं होगा। फारिस की मौत को देखते हुए रामीन अपनी खाला के घर से निकल जाती है और एक दिन उसके घर वालों को मालूम होता है कि वो मर गई है और 1 साल बाद रामीन जिंदा होती है। ड्रामा सीरियल एक लड़की आमसी। एक लड़की आमसी में अनमोल बलोच ने अनमोल का रोल प्ले किया था। अनमोल एक गरीब लड़की है जो अपनी बेवा माँ और छोटी बहन नायाब के साथ रहती है। उसने अपने खानदान के माली मसाइल पर काबू पाने के लिए एक दफ्तर में नौकरी करना शुरू की, क्योंकि उसकी छोटी बहन की शादी चंद महीनों में होने वाली थी। एक दिन दफ्तर से घर जाते हुए फरहान की कार के साथ हादसा पेश आता है। फरहान उसे अस्पताल ले जाता है। वहाँ उसके बेदार होने से पहले चला जाता है। अपनी बहन की शादी पर फरहान, जो शादी में भी आता है, अनमोल का सामना करता है और सोचने लगा कि ये वही लड़की है जो गलती से उसकी गाड़ी के सामने आ गई थी। फरहान अनमोल को पसंद करने लगता है। शादी के कुछ दिनों बाद फरहान अनमोल को प्रपोज करता है, जिसे वो कबूल कर लेती है। फिर अनमोल को मालूम होता है कि फरहान सबूही नायाब की भाभी का मंगेतर है और फरहान को छोड़ने का फैसला करती है, क्योंकि उससे नायाब के ससुराल वालों के साथ ताल्लुकात मुतासिर होंगे। ड्रामा सीरियल कसक। कसक में अनमोल बलोच ने सैनी का रोल प्ले किया था। ड्रामे में जुनैद खान एक इंतहाई खूबसूरत रूप में दिखाई दे रहे हैं। जुनैद खान बहुत ही मखसूस किरदार में नजर आते हैं। ड्रामे की कहानी मोहम्मद मकसूद ने तहरीर की है और हिदायत काशिफ, सलीम और आतिफ राठौर ने दी है। ड्रामे की कहानी बहुत ही मुनफरिद दिखाई देती है। कसक एक नौजवान लड़की फरियाल की कहानी है, जिसकी जिंदगी में एक ऐसा मोड़ आता है जब उसकी दानियाल से शादी हो जाती है, जो उसके बिल्कुल बरक्स है जिसकी उसने तवक्को की थी। फिर जैनी की एंट्री होती है, जो कि ड्रामा की विलन है, और यहीं से एक ट्विस्ट ड्रामे में दिखाया गया है। ड्रामा सीरियल कुर्बतें। कुर्बतें में अनमोल बलोच ने अरीबा का रोल प्ले किया था।
یہ ڈرامہ دو دوستوں اریبہ اور سمل کی زندگی کی عکاسی کرتا ہے۔ کوئی انسان دولت کی لالچ اور پرتعیش زندگی کے حصول کے لیے کتنا گر سکتا ہے اور اس کی کیا قیمت چکانی پڑتی ہے۔ معمولی سے خاندان سے تعلق رکھنے والی اریبہ کی پرورش اس کی والدہ نے تنہا کی، جبکہ سمل ایک امیر خاندان سے تعلق رکھتی ہے۔ اپنے مقدر سے بے خبر اور رشتوں کی پرواہ کیے بغیر اریبہ دولت، عیش و عشرت کے لالچ میں کچھ ایسے افعال سر انجام دے بیٹھتی ہے جس سے نہ صرف اخلاقیات بلکہ اس کی دوستی کے مقدس بندھن کو بھی ناقابل تلافی نقصان پہنچتا ہے۔ رضوان احمد کی تحریر کردہ کربتے کی ہدایت کاری کامران اکبر خان نے سر انجام دی ہے، جبکہ ڈرامے کی نمایاں فنکاروں میں انمول بلوچ، شہباز حامد، کومل ساجد، ارج محی الدین، کاشف محمود، منزہ عارف، طاہرہ امام شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل خواب نگر کی شہزادی۔ خواب نگر کی شہزادی میں انمول بلوچ نے سحر کا رول پلے کیا تھا۔ خواب نگر کی شہزادی ایک حد تک ایک رومانٹک اور خاندانی ڈرامہ سیریل ہے۔ اس سیریل کے لیے اداکار مکال ذوالفقار اور اداکارہ انمول بلوچ مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ یہ ڈرامہ انتہائی دلچسپ فینٹیسی پر مبنی ہے۔ ممتاز ٹی وی کی میزبان شائستہ لودھی کا بھی اس سیریل میں حصہ ہے۔ ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کہ کس طرح ایک گھر کی ملازمہ مالکن بننے کے خواب دیکھتی ہے اور اس کو حقیقت کا روپ دینے کے لیے اسٹرگل بھی کرتی ہے۔ ڈرامہ سیریل نور۔ یہ ڈرامہ A+ پر نشر ہو رہا ہے۔ ڈرامہ سیریل نور میں انمول بلوچ نے نور کا رول پلے کیا ہے۔ ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کہ پروین ایک غریب خاتون ہے جس کی شادی ایک جواری امجد سے ہوئی ہے۔ پروین نے اسپتال میں ایک بچی زویا کو جنم دیا۔ اسی اسپتال میں اسی وقت ایک امیر ہاشم کی بیوی لیلا نے بھی ایک لڑکی نور کو جنم دیا۔ پروین غلطی سے نور کو اپنے ساتھ لے جاتی ہے، لیکن پھر اسے اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے اور نور کو واپس دینے کے لیے اسپتال واپس آتی ہے، لیکن وہاں پروین کو پتہ چلا کہ امیر جوڑا سوچ رہا ہے کہ زویا ان کی بیٹی ہے۔ پروین کو یہ بھی پتہ چلا کہ زویا تبھی زندہ رہ سکتی ہے جب اسے علاج کے لیے بیرون ملک لے جایا جائے۔ اپنی بیٹی کی صحت کے خاطر وہ نور کو اپنے ساتھ لے جاتی ہے اور اسے اپنی بیٹی کے طور پر پالنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ زویا جو غریب ہے شہزادی کی طرح رہنے لگتی ہے۔ نور جو کہ ایک امیر لڑکی ہے ایک غریب گھرانے میں پرورش پاتی ہے۔ سال گزر جاتے ہیں۔ نور اور زویا اب نوجوان لڑکیاں ہیں۔ زویا ایک امیر آدمی نبیل کو پسند کرتی ہے اور اس سے شادی کرنا چاہتی ہے، لیکن نبیل نور سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ جب لیلا کو پتہ چلے گا کہ نور اس کی بیٹی ہے تو پروین کا کیا ہوگا؟ کیا نور کو کبھی اپنے حقیقی والدین کا پتہ چل سکے گا؟ کیا نور کو کبھی نبیل کا پیار ملے گا یا زویا اسے بھی لے لے گی؟ یہ ڈرامہ دیکھ کر جانیے گا۔ ڈرامہ سیریل بسات۔ بسات میں انمول بلوچ نے آفرین کا رول پلے کیا تھا۔ ان کے ساتھ عائشہ عمر بھی ہیں۔ بسات ڈرامے کی کہانی ایک عام آدمی کی زندگی میں آنے والے نشیب و فراز کی کہانی ہے، جس میں نور اپنی مرحوم بہن کے بیٹے مرتضیٰ کے ساتھ رہتی ہے۔ اس کا اکاؤنٹنٹ کریم بھی اپنی بیٹی آفرین کے ساتھ اسی گھر میں رہتا ہے۔ نور آفرین کو بیٹی کی طرح مانتی ہے۔ آفرین اور مرتضیٰ وہ دوست ہیں جو اپنی دوست کی علامت کے طور پر جھگڑتے رہتے ہیں، جبکہ مرتضیٰ آفرین سے محبت کرنے لگتا ہے۔ ایک اور لڑکی ثانیہ اس گھر میں رہتی ہے جسے آفرین اور اس کا رامز کے ساتھ رشتہ پسند نہیں ہے۔ مرتضیٰ آفرین کے ساتھ کھڑا ہے اور ثانیہ کے ساتھ نوکرانی جیسا سلوک کرنے پر ڈانٹتا ہے۔ نور کی بیٹی افشاں اور بیٹے جہانزیب کی حالت اچھی نہیں ہے۔ جہانزیب کی تیز رفتاری کے باعث افشاں کے شوہر فرحان کی موت ہو گئی تھی، جبکہ ان کا بیٹا رمیز معذور ہو گیا تھا۔ جہانزیب جو اب ترکی میں مقیم ہے آج بھی اس حادثے کی یاد اسے ستائے ہوئے ہے جس نے انہیں بانجھ بنا دیا تھا، اس لیے اس نے اپنی بیوی صوفیہ کو محبت اور جرم کی وجہ سے طلاق دے دی۔ افشاں اپنے مردہ شوہر کے سالگرہ کے قریب آتے ہی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتی ہے کیونکہ وہ اسے مزید یاد کرتی ہے۔ وہ جہانزیب کو پاکستان واپس آتے دیکھ کر حیران ہے۔ جہانزیب نے اپنی ماضی کی غلطی پر دوبارہ معافی مانگ لی، لیکن افشاں کی خواہش ہے کہ وہ اپنے شوہر کے لیے مر جائے۔ ڈرامہ سیریل ایک ستم اور۔ ایک ستم اور میں انمول بلوچ نے اشنا کا رول پلے کیا تھا۔ سیریل ایک ستم اور کی ہدایت کاری کے فرائض الیاس کشمیری نے انجام دیے ہیں، جبکہ اس کی لکھاری ریحانہ آفتاب، ہینا سامہ خان، ماریہ واسطی، انمول بلوچ، سرہا اصغر، ساجد حسن، روبینہ اشرف، جویریہ عباسی مرکزی کردار نبھا رہے ہیں۔ ڈرامے میں ماریہ واسطی انمول بلوچ کی والدہ کا کردار نبھا رہی ہیں۔ ایک ستم اور کی بنیاد زینب، اس کی بیٹی اشنا اور اس کے بھائیوں کی نفرت انگیز رویے کی زندگی کی جدوجہد اور سانحات کے گرد گھوم رہی ہے۔ AMI ڈیجیٹل کا یہ ڈرامہ سیریل سوپ اوپیرا کے سمرے میں آتا ہے، تو ہاں یہ ایک لمبی کہانی تھی جسے آپ یقیناً انجوائے کریں گے۔ ڈرامہ سیریل سیانی۔ سیانی میں انمول بلوچ نے شاندار رول پلے کیا تھا۔ انمول بلوچ نے اداکاری کی کوئی تربیت حاصل نہیں کی، نہ کبھی اسکول یا کالج کے ڈراموں میں شریک ہوئیں، لیکن انہیں ایکٹنگ کا شوق تھا۔
ड्रामा सीरियल सियानी में वो किरण का किरदार अदा कर रही हैं। ये मनफी रोल है, पर अनमोल कहती हैं कि ड्रामे को ड्रामे के तौर पर देखना चाहिए। सियानी में भी एक सबक है, उसमें जो जबान इस्तेमाल की गई है और वालदा के साथ जो रवैया है, उसकी वजह ये है कि उसकी जबान से ही उसके किरदार को मजीद नेगेटिव बनाया गया है। ऐसा नहीं होता कि किरण के साथ कुछ गलत होगा, वो सीख जाएगी। उसके बच्चे भी हो जाते हैं, लेकिन वो सुधरी नहीं है। सियानी में अनमोल बलोच के साथ मोहसिन अब्बास हैदर लीड रोल कर रहे हैं, जिन पर उनकी साबका बीवी ने घरेलू तशद्दुद का इल्जाम आयद किया था। अनमोल कहती हैं कि इस मामले को लेकर उन्होंने कभी खुद को खैर महफूज नहीं समझा, क्योंकि मोहसिन को औरतों को इज्जत देना आता है। उनके साथ काम करके मजा आया। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन, जो कि अनमोल बलोच ड्रामास पर मबनी था। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज।